बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लॉयर्स विंग में एक बहुत बड़ी दरार सामने आ गई है। और ये दरार अभी से नहीं है, बल्कि बहुत वक्त से है, और हम देख रहे हैं कि अब आहिस्ता आहिस्ता वो बढ़ती जा रही है। पेशावर हाई कोर्ट से जो रिलीफ इंसाफ लायर्स फोरम को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलता रहा है, अब वो मिलना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि जानबूझकर इंसाफ लायर्स फोरम यहां से मिलने वाले रिलीफ को भी जाया करना चाह रही है। एक चैलेंज बन गया है तमाम सीनियर वकला के लिए, इंसाफ लायर्स फोरम के, कि वो जहां भी जाते हैं, किसी भी प्लेटफॉर्म पे जाते हैं, तो वहां पे उन्हें रिलीफ नहीं मिलता। लेकिन पेशावर और खैबर पख्तूनख्वा के वकला जब पेशावर हाई कोर्ट से रजू करते हैं तो रिलीफ मिल जाता है। और ये अब एक जवाब भी बन गया है कि बाकी मुल्क का इंसाफ लायर फोरम क्या कर रहा है, इस्लामाबाद में क्या हो रहा है, पिंडी में क्या हो रहा है, कराची में, लाहौर में क्या हो रहा है। और यही बात अब वहां के जो वकला हैं उन्हें शायद एक आंख नहीं भा रही। अगर हम बात करें पेशावर हाई कोर्ट में इस वक्त जो एक केस चल रहा है, और जो कुछ वहां पे आज हुआ वो काफी हैरानकुन रहा है, और काफी उसने अब सवालात उठा दिए हैं। और वो ये है कि जब मखसूस नशिस्तों से मुताल्लिक इसी पीटीआई की दरखास्त के ऊपर एक लार्जर बेंच बना, और वहां पर पीटीआई ने आज अपने दलाइल देने थे, तो पीटीआई के दोनों वकला अली जफर साहब और बाबर अवान साहब अचानक से गायब हो गए, और वो दोनों आज पेश नहीं हुए। और जब पेशावर हाई कोर्ट ने, इस लार्जर बेंच ने इस्तफसार किया, सवाल किया काजी अनवर साहब से कि आप हमारे बुजुर्ग हैं, आप एक सीनियर वकील हैं, सीनियर कानूनदान हैं, ये दोनों वकला कहाँ हैं, वो आ रहे हैं या नहीं, तो उन्होंने वाज़ेह तौर पे नफी में सर हिलाया और बताया कि वो नहीं जानते, उन्हें नहीं पता कि वो आएंगे भी या नहीं। और फिर शायद बहुत कम ऐसा होता होगा कि जिसने दरखास्त दी है उसकी बजाय जो दिफा करने वाले हैं उन्होंने पहले दलाइल दे दिए। और इलेक्शन कमीशन ने, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और अटार्नी जनरल, इन सब के वकला ने वहां पे दलाइल दे दिए हैं। और फिर दोबारा से यही बात हुई कि अब क्या सिलसिला होगा, तो हमने देखा कि काजी अनवर साहब को अब ये बताया गया है कि वो कल अपने दलाइल देंगे। हमारी जो इतलात हैं, हमारी जो मालूमात हैं, हमारे जो वकला साथी हैं या हमारे सहाफियों ने जो कुछ वहां पे डिग आउट किया है, उनके मुताबिक कल रात यानी एक रात पहले बैरिस्टर अली जफर साहब के साथ काजी अनवर साहब का राब्ता हुआ, और उस राब्ते के बाद ये फैसला हुआ कि वो आएंगे और वो ही यहाँ पे अपनी जो दलाइल हैं वो पेश करेंगे। और आज अचानक से वो कहते हैं कि जी वो तो एक और केस में मसरूफ हैं, इसलिए वो यहाँ पे नहीं आ सके हैं। हमारी इत्तलात ये है कि जो मखसूस नशिस्तों वाला केस है, पीटीआई के वकला ये केस नहीं करना चाहते थे, और वो ये नशिस्तें हासिल करना नहीं चाहते थे। काजी अनवर साहब ने जाती हैसियत से, इवन दो कि वो आईएलएफ के खैबर पख्तूनख्वा के सरबराह भी हैं, उन्होंने खुद ये केस प्ली किया। खैबर पख्तूनख्वा से कौमी असम्बली की 8 नशिस्तों को जवाज बनाते हुए उन्होंने पेशावर हाई कोर्ट में दरखास्त जमा कराई, और वो दरखास्त फिर आगे बढ़ते बढ़ते अब वहां पे एक उम्मीद की किरण नजर आ रही है। और अब ये एक और मसला बनेगा कि पीटीआई की जो सीनियर लीगल टीम है वो तो ये केस करना ही नहीं चाहती थी, और एक शख्स ने, काजी अनवर साहब ने, वो उठे, उन्होंने केस किया, और अब वो केस बेहतर पोजीशन में ले आए हैं, जहां पे उन्हें जो है वो अपने ही साथियों ने डॉज कर दिया है। तो अगर कल को ये केस पीटीआई के लिए किसी न किसी एतबार से कुछ ना कुछ पॉजिटिव ले आता है, तो ये एक और खतरनाक बात होगी उस दूसरी साइड के लिए कि ये कैसे हो गया। अली जफर साहब वो बहुत ही काबिल शख्सियत हैं, बहुत समझदार हैं, काम पे भी समझते हैं, दलाइल देना उनको आता है। हत्ता कि ये वाली रिट, जो पहली दरखास्त काजी अनवर साहब ने दी थी, फिर उसमें चेंजेस करते हुए जो ये रिट जमा कराई है, ये उन्होंने ही जमा कराई है, और वो खुद ये कहते हैं काजी अनवर साहब कि बहुत ही अच्छी रिट उन्होंने जमा कराई है। वो भी इस मामले के ऊपर पीछे हो गए हैं। आखिर क्यों? बाबर अवान साहब, बैरिस्टर गौहर साहब, अली जफर साहब, ये सब लोग क्यों खैबर पख्तूनख्वा की इस लीगल टीम के साथ वो सपोर्ट नहीं कर रहे, जो कि उनसे एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि किस तरह से वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर या पेशावर हाई कोर्ट के अंदर से अपने लिए कुछ पॉजिटिव ले सकते हैं। एक तो ये है
کہ پشاور ہائی کورٹ نے آج بھی بہت گزارا کیا، اس لارجر بینچ نے بہت ہی وہاں پہ قاضی انور صاحب کیونکہ ایک بہت ہی سینئر شخصیت ہیں، یہ تمام ججز جو یہاں پہ موجود ہیں، تمام وکلا ان کی بہت قدر کرتے ہیں، اور یہ ہمارے پشتون معاشرے کا ایک خاصہ بھی ہے کہ ہم ہمیشہ اپنے بزرگوں کی قدر کرتے ہیں۔ لطیف لالا بھی جب تھے ان کا تعلق اے این پی سے تھا، لیکن وہ اے این پی کے نہیں تھے، وہ اس پوری کی پوری فرٹرنیٹی کے تھے۔ اسی طرح قاضی انور صاحب پی ٹی آئی کے نہیں ہیں، وہ ان سب فرٹرنیٹی کے ہیں۔ ہر ایک بندہ چاہے وہاں پہ انصاف لائر فورم والا ہے، ملگری وکیلان کا ہے، جمعیت کا ہے، مسلم لیگ کا ہے، پیپلز کا ہے، وہ سب ان کو بہت عزت دیتے ہیں، اور اسی طرح ان کو یہ ججز بھی بہت ہی رسپیکٹ دیتے ہیں۔ اگر وہ یہ معاملہ لے کر آئے ہیں تو انہیں بہت جگہوں پر ہم نے خود دیکھا ہے کہ ریمارکس دیے ہیں سینئر ججز نے کہ آپ ہمارے بزرگ ہیں، آپ ہمارے سینئر ہیں، آپ بتائیے گا کہ ہم کیسے اس کو آگے لے کے چلیں۔ 80 سال کی شخصیت ہے وہ، ان کے سامنے 55 56 57 سال کی عمر کے ججز بیٹھے ہوئے ہیں، تو ظاہری بات ہے ان سے آپ 20 25 سال بڑے ہیں تو وہ آپ کی قدر بھی کرتے ہیں۔ یہ ہمارے پشتونوں کا ایک خاصہ رہا ہے، لیکن اس اہم شخصیت کو ان کی اپنی پارٹی ہی کیوں گرانے کے در پہ پڑی ہوئی ہے؟ یہاں پہ اب جو صورتحال بنی ہے، اس پورے کیس کے اندر قاضی انور کو کوئی نقصان نہیں ہوا۔ قاضی انور صاحب تو ویسے بھی وہ حاصل کرنا چاہ رہے تھے جو کہ لا حاصل تھا، لیکن کم سے کم پی ٹی آئی کے ورکرز کو، پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو یہ اندازہ ہو گیا ہے کہ یہ سارا کا سارا کیس جو تھا وہ قاضی انور صاحب نے کیا تھا، اور وہ اکیلے اس کو لے کے چلے تھے۔ یہ کیس دائر کرتے ہوئے بہت سے نقائص ایسے ہیں جو کہ سامنے آئے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ سنی اتحاد کونسل کی جانب سے براہ راست یہ کیس نہیں کیا گیا ہے، اٹارنی کے ذریعے انہوں نے پاور آف اٹارنی دی ہوئی ہے مشال یوسف زئی صاحبہ کو، انہوں نے یہ کیس کیا ہوا ہے، وہ یہاں پہ آگے آئی ہیں، اب وہ حکومت کا حصہ ہیں، آج وہ بھی وہاں پہ پیش نہیں ہوئی تھی۔ پھر یہاں پہ شاہ فیصل عثمان خیل صاحب وہ بھی اس کے اندر درخواست گزار تھے، وہ بھی اس کے اندر وکیل تھے بہرحال، لیکن انہوں نے عدالت نے کہا کہ اب آپ ایک آئینی اور ایک اہم عہدے پر ہیں حکومتی، تو آپ بھی سے سائڈ پہ ہو جائیے۔ کوئی اور وکیل اب تک سامنے نہیں آ سکا ہے، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک کمزور پوزیشن ہے، کیونکہ آج جب دلائل نہیں دیے کسی نے بھی پی ٹی آئی کی جانب سے تو معاملہ آٹومیٹکلی دوسرے فریق کے کھاتے میں چلا گیا۔ انہوں نے اپنے دلائل دے کے ججز کے سامنے جو اپنا کیس بکھیر کے رکھ دیا ہے، سامنے کر کے رکھ دیا ہے، تو اب کیس ان کا چلے گا، اور اس کیس کو گرانے کے لیے اب قاضی انور صاحب نے کرنا ہے اکیلے۔ اب کل دیکھنا یہ ہے شاید علی ظفر صاحب، بابر اعوان صاحب، یہ جو ایک پریشر بلڈ ہو گیا ہے، پی ٹی آئی کی ایک خاص بات یہ ہے کہ وہ سوال کرتے ہیں، ان کے ورکرز، ان کے لوگ سوشل میڈیا پہ پریشر کریٹ کرتے ہیں، اور یہ جو انصاف لائر فورم کی ڈویژن ہے اس کا پریشر بلٹ ہو گیا ہے اور وہ سامنے آ گیا ہے۔ اب اس کے بعد دیکھنا یہ ہے کہ کل یہ پریشر اپنا کام دکھاتا ہے یا نہیں، یہ سینئر وکلا یہاں آتے ہیں یا نہیں، سینئر سے مراد جو وہاں پہ ایک فیس ہے وہ آتے ہیں یا نہیں۔ اگر وہ نہیں بھی آتے تو کم سے کم قاضی انور صاحب اپنی ایک پوری جدوجہد کریں گے، اپنی ایک کوشش کریں گے، اور اگر ان کی کوشش برابر آ گئی، سیٹیں پی ٹی آئی کو ملے نہ ملیں، سیٹیں ان کے حق میں آئے نہ آئے، لیکن ایٹ لیسٹ وہ سیٹیں کسی اور کو دینے سے اگر روکنے میں کامیاب ہو گئے، تو پھر انصاف لائر فورم میں یہ لوگ کیا کریں گے، علی ظفر صاحب کیا کریں گے، بابر اعوان صاحب کیا کریں گے، بیرسٹر گوہر صاحب کیا کریں گے۔ حقیقت یہ ہے کہ انصاف لائر فورم کی دراڑ سامنے آ چکی ہے، اور پشاور ہائی کورٹ کے اس 5 ممبر کا جو لارجر بینچ ہے، اس کے اس ایک کیس اور ایک دن کی کارروائی نے واضح کر دیا کہ پی ٹی آئی کے اندر سب ایک جانب نہیں کھڑے، پی ٹی آئی کے اندر اپنے لوگوں پہ خود ہی ظلم کرنے والے اور نشتر برسانے والے لوگ موجود ہیں۔ پی ٹی آئی کو اپنی صفوں کے اندر خود دیکھنا ہوگا۔